कोई हुक्म चीफ? नहीं, उसे जाने दो। ओके। आफ्ताब कमाल ने ट्रांसमीटर बंद कर दिया। फरीदा बदस्तूर सहमी हुई बैठी थी। 10 बजे फिर 11 बज गए। ये इंतजार बड़ा सब्र आजमा था, मगर मैं फरीदा से बातें कर रहा था। 11:15 बजे आफ्ताब कमाल ने फिर मुझे मुखातिब किया। चीफ, शिकार आ रहा है, तुमने उसे देख लिया? जी हाँ। अकेला है? नहीं, गुलाम शाह साथ है। कितने फासले पर हैं? बस करीब आ गए हैं। अंदर सिग्नल दो। दे चुका हूँ। नीचे आ जाओ, मैंने कहा और ट्रांसमीटर बंद कर दिया। कुछ देर के बाद आफ्ताब कमाल दरख्त से नीचे उतर आया। हम इंतजार नहीं कर सकते थे। ताजोर को खतरे से बचाना था। एहतियात से कदम उठाते खंडर की तरफ चल पड़े। आफ्ताब कमाल की निगरानी में आगे बढ़ने लगे। चंद लम्हों के बाद आफ्ताब कमाल ने उस जगह की तरफ इशारा किया जहां से तेज रोशनी छन रही थी। मैंने फरीदा को कमरे की बगली समत एक दीवार के साथ खड़ा कर दिया। उसके बाद किसी ऐसी जगह को तलाश करने लगा जहां से अंदर झांका जा सके। कोई मुश्किल नहीं हुई और ऐसी एक जगह मिल गई। मैंने अंदर का मंजर देखा। उम्दा फर्नीचर पड़ा हुआ था। बिस्तर पर एक मासूम सी लड़की खौफो दहशत की तस्वीर बनी बैठी थी। उससे कुछ फासले पर चौधरी इलियास शराब का गिलास साथ में लिए चुस्कियां ले रहा था और कमरे में दरमियान देव कामत दुराब खड़ा लड़की को गू रहा था। मुंह से आवाज निकली तो गर्दन दबा दूंगा, वो गुर्राया। मगर ताजोर के मुंह से क्या आवाज निकलती? वो तो नीम बेहोशी किसी कैफियत का शिकार थी और थर थर कांप रही थी। बस ठीक है, तू जा, ये तो बहुत अच्छी लड़की है, चौधरी इलियास ने हाथ उठाकर कहा और दुर्राब वापसी के लिए मुड़ गया। मैंने सूरत हाल का जायजा लिया और सरगोशी में आफ्ताब कमाल से कहा, गुलाम शाह बाहर है, देखो उसे। हाँ, मैंने कहा और आफ्ताब कमाल तेजी से एक तरफ रेंग गया। दुर्राब दरवाजे से बाहर निकल आया। मैं ऐसी मुनासिब जगह तलाश करने लगा जहां उस पर हमला किया जा सके। वक्त कम था और काम ज्यादा। मैं जानता था कि कैमरे ऑपरेट हो रहे होंगे। दुर्राब ऐसी पोजीशन पर आ गया जहां उससे दो हाथ किए जा सके। उस वक्त दलेरी दिखाना मुनासिब नहीं था। मैंने पीछे से उस पर छलांग लगाई और खड़े हाथ की एक भरपूर जरब उसकी गर्दन पर रसीद की। बेशक जानदार था, आसानी से जरब सह गया। पलटा और मुझ पर झपटा। मैंने जो मुक्के की जरब उसकी पसलियों पर लगाई और उसके हलक से करा निकल गई, मगर वो फिर भैंसे की तरह मुझ पर पिल पड़ा। इस बार मैंने उसके नरखरे को निशाना बनाया था। इस जरब से बड़े फवायद हासिल हो सकते थे और हुए। जरब ने आवाज की नाली चूक कर दी और वो बिच बिच करने लगा। देव कामत था किसी हाथी की तरह ताकतवर, मगर जदीद लड़ाई से नावाकिफ था, इसलिए मार खा रहा था। मुसीबत में गिरफ्तार था क्योंकि कोशिश के बावजूद आवाज नहीं निकाल पा रहा था। अलबत्ता मजीद चंद हाथ खाने के बाद उसने एक खतरनाक हरकत की। जेब से सीटी निकालकर उसने मुंह से लगाई और मैंने ये सीटी देख ली। मेरी लात उसके मुंह पर पड़ी और सीटी उसके हलक में जा फंसी। अब उसे गिरा लेना जरूरी था, वरना दूसरी आवाजें पैदा हो सकती थीं। चुनाचे मैं उस पर सवार हो गया। उसने 2 बार मुझे उल्टाकर फेंका, लेकिन मैं उस पर ताबड़तोड़ हमले करता रहा और बिलाखिर वो ढेर हो गया। आखिरी जरब उसकी गर्दन पर लगाकर मैंने अपनी जगह छोड़ दी और जायजा लेने लगा। कुछ फासले पर फरीदा बुत बनी खड़ी नजर आई थी। उस पर तवज्जो दिए बगैर मैं फुर्ती से रोशन दरवाजे की तरफ झपटा। चौधरी इलियास इतना मुतमईन था कि उसने दुराब के बाहर निकलने के बाद भी दरवाजा बंद करने की जरूरत नहीं समझी थी। मैं दरवाजे पर पहुंचा तो उसने कहा, हाँ कोई बात है दुराब, मगर मैं दरवाजे के अंदर दाखिल हो गया। उसने सरसरी नजरों से मुझे देखा और फिर जल्दी से गिलास मेज पर रख दिया। उसके बाद उसने जेब में हाथ डालकर पिस्तौल निकाल लिया और बरक रफ्तारी से मुझ पर फायर भी कर दिया। किस्मत नहीं बचाया था, गोली मेरे लिबास को छूती हुई बाहर निकल गई थी। उसने दूसरी और फिर तीसरी गोली चलाई। इस दौरान मैं बचते हुए फासला भी कम करता जा रहा था। तीसरी गोली के बाद मैंने उसे मोहलत नहीं दी और उछलकर उसके पिस्तौल वाले हाथ पर जरब रसीद कर दी और पिस्तौल उसके हाथ से निकलकर दूर जा गिरा। वो फुर्ती से उठा, मगर मैंने जोरदार घूंसा उसके मुंह पर रसीद कर दिया और उसके कई दांतों ने अपनी जगह छोड़ दी। उसने कुछ बोलने की कोशिश की, लेकिन मुंह में खून भर गया था। मैंने उसका गिरबान पकड़कर उसे उठाया और फिर जोर से घुमाकर दीवार की तरफ छोड़ दिया। वो बुरी तरह दीवार से टकराया और नीचे गिर पड़ा। मर गया, अरे मर गया, अरे बचाओ, मर गया। वो बड़ी मुश्किल से आवाज निकाल पाया था। मैंने उसकी टांग पकड़कर उसे घसीटा और कमरे के वस्त में डाल दिया। वो आंखें चिमचिमा रहा था। फिर उसने कहा, तुम पहचान लिया मुझे इलियास? तो तुम मेरे पीछे लगे हुए थे। हाँ, तुम्हारे बाप ने तुम्हें मेरी तरफ से होशियार किया था, मगर तुम न माने इलियास। तुम्हें मुझसे क्या दुश्मनी है? दुश्मनी? जरा तफसील से बताऊंगा। तुम्हारा खेल तो मैं इसी जगह खत्म कर देता इलियास, मगर मुझे तुम जिंदा दरकार हो। बेवकूफी मत करो, जो चाहते हो बताओ। चलो आ जाओ, अंदर आ जाओ। मैंने दोनों हाथ खड़े करके कहा। मेरे 4 साथी अंदर आ गए। बेचारी ताजोर मुसैरी पर बैठी उसी तरह साकत नजरों से मुझे देख रही थी। मैंने इलियास के पिस्तौल की तरफ इशारा करते हुए उन लोगों से होशियार रहने के लिए कहा।
और फिर बाहर निकल गया। फरीदा दीवार से लगी खड़ी थी। कुछ फासले पर आफ्ताब कमाल आता नजर आया। उसने कहा, चीफ गुलाम शाह निकल गया। कैसे? चालाक था, गड़बड़ महसूस करते ही निकल भागा। मैंने उसे बहुत दूर देखा था। कोई बात नहीं, देखा जाएगा, मैंने कहा। फिर फरीदा का हाथ पकड़कर उसे समझाते हुए कहा, आओ फरीदा, खुद को संभाल लो। हमने ताजोर को बचा लिया है और तुम्हारा शिकार तुम्हारा इंतजार कर रहा है। फरीदा के कदम लड़खड़ा रहे थे, मगर मैं उसे संभाले हुए अंदर ले आया। चौधरी इलियास ने शायद कुछ गड़बड़ की थी, क्योंकि उसकी मजीद पिटाई हो रही थी। हट जाओ, मैंने अपने साथियों से कहा और वो पीछे हट गए। चाबक कहाँ है फरीदा? मैंने कहा और फरीदा ने हाथ सामने कर दिया। ये तुम्हारे सामने है और मैंने अपना वादा पूरा किया है, इसे मारो। फरीदा खुश्क होंठों पर जुबान फेरते हुए सहमी नजरों से चौधरी इलियास को देखने लगी। अगर तुम्हारे दिल में कोई एहसास है फरीदा, अगर तुम्हें अपनी बर्बादी का दुख है तो खुद को संभालो, मैंने तुम्हें मौका दिया है। फरीदा के चेहरे के तासुरात बदलने लगे। उसकी आंखें सुर्ख हो गईं और फिर वो जैसे माहौल से बेखबर हो गई। उसने हंटर संभाला। उसके हलक से एक गुराहट निकली और सड़क की आवाज से हंटर चौधरी इलियास के बदन पर पड़ा। कुतिया, कुतिया की बच्ची, तेरे पूरे खानदान को जिंदा दफन करा दूंगा, पूरे खानदान को। चौधरी इलियास गरजा, मगर फरीदा बहरी हो गई थी। उसके अंदर शेरनी जाग उठी थी और शेरनी शेर से ज्यादा खूंखार होती है। सड़क सड़क की आवाजों के साथ चौधरी इलियास की चीखें उबर रही थी। उसकी खाल बहुत सी जगहों से जगह छोड़ चुकी थी। मुझे ही फरीदा का हंटर पकड़ना पड़ा था, तब वो रुकी थी। मेरे तमाम साथी सिमट कर एक जगह आ गए थे। चौधरी इलियास और दुराब को बांध लिया गया। अब चारों तरफ की फोटोग्राफी हो रही थी। आसमान पर चांद चमक रहा था और खंडरात रोशन हो गए थे। हम अपने काम से फारिग होकर बाहर निकल आए और खंडरात से कोई 20 कदम दूर ही निकले थे कि 2 घोड़े दौड़ते नजर आए। मैं समझ गया कि कौन हो सकता है। एक पर चौधरी रमजान था और दूसरे पर गुलाम शाह। चौधरी के हाथ में राइफल दबी हुई थी। उसने हमें देखा और फिर चौधरी इलियास को। उस पर नजर पड़ते ही वो बेचैन होकर चीखा, ओए ओए, ये किया तुमने कुत्ते के बच्चे, ओए ये किया। वो घोड़े से कूद पड़ा। जैसे ही उसके कदम नीचे लगे, आफ्ताब कमाल ने अकब में आकर पिस्तौल की नाल उसकी कनपटी पर रखते हुए कहा, राइफल फेंक दो। चौधरी घुरा कर पलटा तो आफ्ताब कमाल ने लात मारकर उसकी राइफल गिरा दी। दूसरे आदमियों ने गुलाम शाह को घोड़े से खींचकर काबू में कर लिया था। एक एक को फना कर दूंगा, एक एक की जिंदगी मुश्किल होगी, एक एक को जिंदगी बचाना मुश्किल होगी। ओए इलियास, तेरा ये हाल किसने किया? ओए मेरे बच्चे, कितना खून बह गया तेरा। ओए जालिमो, काहे से मारा है तुमने इसे? और फिर उसने मेरी तरफ देखा और उसकी आंखों में खून उतर आया। ओए पुलिस वाले की औलाद, दगा दी ना तुमने, सीने पर बैठकर डंक मारा है, देख लूंगा एक एक को। मैं पूछता हूँ, तू होता कौन है? ओए तू पुलिस वाला है? बता कौन है, बता कौन है ये लोग, जवाब दे। ओए गुंडागर्दी करने आए हो तुम लोग फरीदपुर में? मैं पूछता हूँ, कौन हो तुम लोग और तुमने ऐसा क्यों किया? चौधरी साहिब, आपने पहले कभी इस बारे में नहीं सोचा? आपको मालूम था कि चौधरी इलियास क्या करता है? कभी नहीं सोचा आपने कितना खून बहाया है? इसका कोई हिसाब है आपके पास? ओए मैं कहता हूँ, तू अपनी बता भाई। तूने मुझे कोई लल्लू पंजू समझा है? मैं तेरा वो हशर करूंगा कि तेरा बाप भी तुझे नहीं बचा सकेगा। ओए मैं मामूली आदमी नहीं हूँ। इस गलत फहमी ने तो आपको गुमराह किया है चौधरी साहब। आप अगर मामूली आदमी नहीं हैं तो ये भी मामूली आदमी नहीं है। जरा देखिए उस लड़की को जो मौत किसी जर्दी चेहरे पर लिए बैठी है। ये इज्जत है किसी की चौधरी साहब? आपकी अपनी इज्जत 4 बेटियों की शक्ल में आपकी मजबूत हवेली की दीवारों के पीछे अगर महफूज है तो आप क्या समझते हैं कि कच्चे पक्के मकानों में रहने वालों का कोई नहीं होता? गलती आपकी है चौधरी साहब। ओए मैं कहता हूँ, तू बक बक मत कर। तूने इन गुंडों के जरिए जो कुछ किया है इसका हिसाब तुझे ही नहीं तेरे बाप को भी देना पड़ेगा। वही जुबान बोल रहे हैं चौधरी साहब, वही जुबान बोल रहे हैं जो मुझे जुनून में मुब्तला कर देती है। चलो इसे ले चलो। मैंने चौधरी इलियास को धक्का दिया और चौधरी रमजान ने आगे बढ़कर उसे सहारा दिया। ओए कमीने, जलील कुत्ते, मेरे सामने तू ये हरकत कर रहा है, हशर कर दूंगा तेरा, हशर कर दूंगा। आफ्ताब कमाल ने एक बार फिर चौधरी रमजान के सीने पर पिस्तौल रखते हुए कहा, चौधरी अब अगर तुमने मुदाखलत की तो इस बार मैं वाकई गोली चला दूंगा। चौधरी रमजान ने आफ्ताब कमाल को देखा। वो पागल हो रहा था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे। वो वापस पलटा, घोड़े पर सवार हुआ और उसने गुलाम शाह से कहा, ओए चल गुलाम शाह, देखेंगे हम भी देखेंगे कि डीआईजी का बेटा कितनी पावर रखता है। गुलाम शाह के हाथों में हथकड़ियां डाल दो। और आफ्ताब कमाल ने फौरन ही इस पर अमल किया। चौधरी रमजान ने पलट कर देखा और फौरन ही घोड़े को एड़ी लगा दी। उसके बाद वहाँ रुकना मुनासिब नहीं था। ताजोर को हमने एहतियात के साथ उसके घर पहुँचाया। वहाँ मातम बरपा था, लेकिन जब ताजोर पहुँची और देखने वालों ने चौधरी इलियास को इस आलम में देखा तो सब पर सख्ता तारी हो गया।
میں نے اشتیاق صاحب کو طلب کر کے کہا، آپ خوش نصیب ہیں اشتیاق صاحب کہ خدا نے آپ کی عزت بچا لی ہے اور یہ سانپ پکڑا گیا ہے۔ بالکل اطمینان سے اپنی پاک باز بیٹی کو گھر لے جائیے، وہ اسی طرح قابل احترام ہے جیسے پہلے تھی اور اب بھی ہے، اور اگر خدا نخواستہ چودھری الیاس اسے اپنے ظلم کا شکار بنا لیتا تب بھی اس کی عزت پر آنچ نہیں آتی، کیونکہ مظلوموں پر ظلم کی کہانی تو بہت پرانی ہے۔ اس کے بعد ہم نے فریدہ کو اس کے گھر پہنچایا۔ میں نے حافظ جمیل احمد سے کہا، دیکھ لیجئے حافظ صاحب، فریدہ نے ہنٹروں سے مار مار کر اس کا پورا جسم لہو لہان کر دیا ہے اور یہ کتا اب اپنے انجام کو پہنچنے جا رہا ہے۔ فریدہ کو میری امانت سمجھ کر اپنے پاس رکھیے اور یہ نہ سمجھیں کہ میں اگر واپس جا رہا ہوں تو میرا آپ سے رابطہ ختم ہو جائے گا۔ رابطہ مسلسل رہے گا، بس ایک مناسب وقت کا انتظار ہے اور اس کے بعد میں فریدہ کو آپ کے پاس سے لے جاؤں گا۔ حافظ صاحب نے میرے دونوں ہاتھ چوم لیے، پھر ہم نے شہر واپس جانے کی تیاریاں شروع کر دی اور چودھری الیاس کو لیے ہوئے شہر واپس آ گئے۔ آفتاب کمال کو میں نے اس سلسلے میں ہدایات جاری کی تھی، فخرو کو بھی لایا گیا تھا۔ غلام شاہ قیدی کی حیثیت سے تھا، چودھری الیاس کی زبان بند تھی، اب ایک لفظ بھی نہیں کہا تھا اس نے منہ سے۔ غالباً اسے سنگین صورتحال کا احساس ہو گیا تھا۔ میں نے آفتاب کمال سے کہا، آفتاب کمال پورا کیس تیار کرو اور اس سلسلے میں کچھ خصوصی کام بھی کرنے ہیں۔ میں نے اسے سرگوشی کے انداز میں ان کاموں کی تفصیل بتائی اور آفتاب کمال پرخیال انداز میں گردن ہلانے لگا۔ پھر وہاں سے فلیٹ واپسی کے علاوہ اور کیا کیا جا سکتا تھا؟ فلیٹ پر مامو اختیار حسین، ان کی بہو نعیمہ اور مختار حسین کے بچے وغیرہ موجود تھے۔ میں ان سے ملا تو مامو اختیار حسین بے اختیار بولے، کچھ ہوا بیٹا؟ کوئی بات بن سکی؟ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، مامو جان، آپ نے زندگی میں پہلی بار ایک ذمہ داری میرے سپرد کی تھی، بھلا اس میں ناکامی کیسے ہوتی؟ میں اصل قاتل کو گرفتار کر کے لے آیا ہوں اور مختار حسین بہت جلد اس کیس سے آزاد ہو جائیں گے، آپ اطمینان رکھیں۔ البتہ ایک انتہائی ضرورت کے تحت میں آپ کو ایک دوسری جگہ منتقل کر رہا ہوں، وہ بھی میرا ہی گھر ہے۔ مامو اختیار حسین نے فوراً ہی آمادگی کا اظہار کر دیا، اور میرے لیے بھلا کیا مشکل تھا کہ میں انہیں وہاں سے کسی اور جگہ منتقل کر دوں۔ ابھی تک والدہ محترمہ سے رابطہ نہیں ہوا تھا، لیکن یہ بات بھی میرے علم میں تھی کہ چودھری رمضان ظاہر ہے اپنی تمام تر کوششیں کرے گا، ہو سکتا ہے اس کے تعلقات بہت اوپر تک ہوں، لیکن میں نے اپنے تحفظ کے لیے آفتاب کمال کو جو ہدایتیں دی تھی وہ بہت کافی تھیں۔ میں نے انتظار کیا، 24 گھنٹے اور پھر 36 گھنٹے گزر گئے۔ آفتاب کمال نے میری مطلوبہ چیزیں لا کر مجھے دے دی تھی۔ میں صرف یہ سوچ رہا تھا کہ ہو سکتا ہے چودھری رمضان کو ابھی میرا پتہ نہ معلوم ہوا ہو، لیکن ایسا نہ ہوا۔ میرا فلیٹ پولیس نے گھیر لیا اور ایس ایس پی اکرام حسین پستول تانے ہوئے میرے فلیٹ میں داخل ہوئے۔ انہوں نے پستول سیدھا کرتے ہوئے مجھ سے کہا، مسٹر جہانگیر جمال شاہ، آپ کو فرید پور سے ایک شخص چودھری الیاس حسین کے اغوا اور اس پر تشدد اور اس کے ساتھ 2 ملازموں کے اغوا اور حبس بے-جا کے الزام میں گرفتار کرنے آیا ہوں۔ وارنٹ ہے میرے پاس۔ آپ کے ساتھ کچھ اور افراد بھی تھے، آپ مناسب سمجھیں تو ان کا پتہ بتا دیں، ورنہ پولیس ہیڈ کوارٹر میں اس سلسلے میں آپ سے سوالات کر لیے جائیں گے۔ ہتھ کڑی ڈالیں گے میرے ہاتھوں میں اکرام حسین صاحب؟ میں نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ ضروری ہے مسٹر جہانگیر جمال شاہ۔ نہیں اکرام حسین صاحب، حبس بے-جا کا الزام ہے مجھ پر۔ آپ نے میرے قبضے سے اغوا ہونے والوں کو برآمد نہیں کیا ہے، تاہم میں آپ کی قانونی کوششوں میں مداخلت نہیں کرنا چاہتا۔ میں نے ہاتھ آگے بڑھا دیے۔ اکرام حسین صاحب نے میرے ہاتھوں میں ہتھ کڑیاں ڈال دیں اور اس کے بعد مجھے پولیس وین میں بٹھا کر ہیڈ کوارٹر لے جایا گیا۔ میرے ہاتھوں میں ہتھ کڑیاں لگی ہوئی تھیں۔ کمرے میں تیمور جمال شاہ صاحب اپنے پورے جاؤ جلال کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور ان کے قریب ہی کرسی پر چودھری رمضان بھی بیٹھا تھا۔ اوئے دیکھ لے تیمور، تیرا بیٹا۔ چودھری صاحب برائے کرم خاموش ہو جائیے، تیمور جمال شاہ نے کہا اور مجھے گورنے لگے۔ ان کی آنکھوں میں سخت غصے کے آثار تھے۔ پھر انہوں نے ایس ایس پی اکرام سے کہا، آپ برائے کرم باہر تشریف رکھیں۔ ایک منٹ اکرام حسین صاحب، میرے ہاتھوں کی ہتھ کڑیاں کھول دی جائیں۔ جائیے اکرام صاحب، میں آپ کو جو حکم دے رہا ہوں اس کی تعمیل کیجیے، ڈی آئی جی صاحب نے کہا۔ چودھری رمضان مظلوم سی شکل بنائے بیٹھا ہوا تھا۔ وہ ایک بار پھر بول پڑا، اوئے اس نے میرے گھر کافی دن قیام کیا، بچوں کی سی حیثیت دی میں نے اسے، اس نے جو کچھ کیا وہ تمہارے سامنے ہے۔ ڈی آئی جی صاحب، آپ نے مجھے ہتھ کڑیاں لگوائی ہیں، برائے کرم اسے نوٹ کر لیجئے گا، اس کی آپ کو جواب دہی کرنا ہوگی۔ میں ایک بار پھر آپ کو حکم دیتا ہوں کہ میرے ہاتھوں کی ہتھ کڑیاں کھول دی جائیں۔ تیمور جمال شاہ صاحب نے برابر رکھا ہوا پولیس کا ڈنڈا اٹھایا اور کہنے لگے، میں ابھی تیرا حکم مانتا ہوں۔ وہ کرسی کے پیچھے باہر نکل آئے، میرے قریب پہنچے تو میں نے پھر کہا، میرے اس جیکٹ کے اندرونی حصے میں کچھ کاغذات رکھے ہیں، وہ کاغذات نکال کر ایک نگاہ دیکھ لیجئے گا۔
اور اس کے بعد کوئی عمل کیجیے گا، ورنہ آپ کی ہلکی سی لغزش پر میں باپ اور بیٹے کے تعلقات بھول جاؤں گا۔ پہلے وہ کاغذات دیکھیے، اس کے بعد آپ کا جو دل چاہے عمل کیجیے گا۔ تیمور جمال شاہ صاحب نے مجھے گھورا، ڈنڈا ایک سمت رکھا، میری جیکٹ کا کالر پکڑ کر مجھے دھکا دیا، اندرونی جیب میں ہاتھ ڈالا اور وہ 3 کارڈ نکال لیے جن کے ساتھ ایک کاغذ بھی منسلک تھا۔ انہوں نے غصیلی نگاہوں سے ان کارڈوں پر نظر ڈالی اور ان کے چہرے کے تاثرات میں نمایاں تبدیلی رونما ہونے لگی۔ پھر انہوں نے وہ کاغذ دیکھا، کارڈز دیکھے، دوبارہ کاغذ دیکھا، کارڈز دیکھے اور پھر 3 قدم پیچھے ہٹ گئے۔ اس کے بعد انہوں نے مجھے دیکھا، خشک ہونٹوں پر زبان پھیری، پھر کاغذ دیکھا۔ میں انہیں سرد نظروں سے گھور رہا تھا۔ پھر انہوں نے تینوں کارڈز ایک جگہ جمع کیے، کاغذ ساتھ رکھا اور اس کے بعد بوکھلائے ہوئے انداز میں ادھر ادھر دیکھنے لگے۔ ڈی آئی جی صاحب نے ایڑیاں بجائیں اور مجھے سلیوٹ کیا، پھر بوکھلائے ہوئے انداز میں ایس ایس پی اکرام صاحب کو آواز دی اور مرے مرے لہجے میں ان سے کہا کہ وہ میری ہتھکڑیاں کھول دیں۔ جب میری ہتھکڑیاں کھلی تو ایک بار پھر ڈی آئی جی صاحب نے مجھے سلیوٹ کیا اور میں نے آہستہ سے گردن ہلائی اور واپسی کے لیے مڑ گیا۔ چودھری رمضان کا منہ حیرت سے پھٹا کا پھٹا رہ گیا تھا۔ میں باہر آ گیا، دل کو افسوس ہو رہا تھا۔ ڈی آئی جی صاحب میرے باپ تھے اور میں بالکل یہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ اس انداز میں میرے سامنے پیش ہوں، جبکہ چودھری رمضان وغیرہ بھی وہیں بیٹھے ہوئے تھے۔ مجھے اس بات کی کوئی خوشی نہیں تھی، لیکن وہ انتہا پسند تھے، جو کچھ کرنا چاہتے تھے اگر کر ڈالتے تو میری اپنی پوزیشن بھی کافی خراب ہو جاتی۔ بھرطور وہاں سے فلیٹ کا رخ کیا، حالانکہ ماموں اختیار حسین کو وہاں سے دوسری جگہ منتقل کر دیا گیا تھا اور فلیٹ پر اب کوئی موجود نہ تھا، لیکن میں ذرا پرسکون ہو کر صورتحال کا جائزہ لینا چاہتا تھا اور آئندہ اقدامات پر غور کرنا چاہتا تھا۔ کافی دیر سوچوں میں گم رہا۔ فریدہ کئی بار ذہن میں آئی۔ مذاق ہی مذاق میں ایک ایسا کھیل کھیل ڈالا تھا جس پر اگر غور کرتا تو ہوش اڑنے لگتے تھے۔ بلا میری فطرت اور اس کے بعد یہ عمل، بیوی کے تصور پر ہی ہنسی آتی تھی۔ اس کا مقصد ہے کہ میں تو بالکل ہی عام آدمی ہو گیا اور اب مجھ میں اور دوسروں میں کوئی فرق نہیں رہا۔ پھر وہ نلاہٹیں تو بے معنی ہی ہوئی نا۔ میرے ان چاروں شیطان دوستوں کو اس بات کی خبر ہوگی تو ان پر کیا رد عمل ہوگا؟ بہت سی باتیں ذہن میں آئیں۔ دیر تک بیٹھا سوچتا رہا اور پھر سر جھٹک دیا۔ کیا احمقانہ باتیں سوچ رہا ہوں؟ وہ گھرانہ، وہ معصوم اور مظلوم گھرانہ جس کے 4 افراد ہستی کھیلتی زندگی سے موت کی جانب بڑھ گئے تھے، اگر میرے کسی عمل سے زندگی پائے تو میرے خیال میں مجھے اس سے گریز نہیں کرنا چاہیے۔ پھر یہ سوچیں کیا معنی رکھتی ہیں؟ جو کیا ہے وہ بالکل موزوں ہے اور اس میں اب کسی قسم کی ترمیم ممکن نہیں۔ بڑے اعتماد سے میں نے فریدہ کو سہارا دیا ہے، بڑے اعتماد سے میں نے حافظ صاحب کو تسلیاں دی ہیں۔ خیر اب یہ کوئی موضوع نہیں ہے، جب مناسب سمجھیں گے اس سلسلے میں کوئی قدم اٹھا لیں گے۔ اصل مسئلہ تو اس وقت اس کیس کو آگے بڑھانے کا تھا۔ چودھری رمضان پیچھے ہی پیچھے یہاں پہنچ گیا تھا۔ خیر مجھے اس کی تو فکر بالکل نہیں تھی کہ وہ اپنے اثر و رسوخ سے زیادہ کیا کام لے سکتا ہے، لیکن بس آگے بھی قدم بڑھانے تھے۔ ڈی آئی جی صاحب بھی بار بار ذہن میں آ رہے تھے۔ ویسے واقعی صورتحال بہت تکلیف دہ تھی۔ اگر موقع ملا تو کسی وقت ان کے دل سے یہ تاثر ختم کرنے کی کوشش کروں گا۔ انہیں واقعی بڑی ضد اٹھانی پڑی تھی۔ چودھری رمضان سے تو خیر مجھے کوئی ہمدردی نہیں تھی۔ بالآخر آفتاب کمال ہی سے رابطہ قائم کیا، اسے فلیٹ پر پہنچ جانے کی ہدایت کی۔ آفتاب کمال میری آواز سن کر بولا، او ہو چیف، آپ فلیٹ پر ہیں؟ کیوں خیریت؟ نہیں خیریت تو ہے۔ دراصل شہباز احمد صاحب آپ کے بارے میں پوچھ رہے تھے، کسی خاص وجہ سے؟ نہیں سر، جو کارروائیاں میں نے کی تھی نا ان کا نتیجہ معلوم کرنا چاہتے تھے۔ ویسے سر مجھے تو ساری تفصیلات معلوم ہیں، میں نے خود ہی انہیں بتا دیا۔ کیا بولے؟ نہیں کوئی خاص تبصرہ نہیں کیا، بس کہنے لگے کہ یہ ضروری تھا، حالانکہ اس بات کو وہ منظر عام پر نہیں لانا چاہتے تھے۔ کوئی خاص ہدایت تو نہیں دی انہوں نے؟ بالکل نہیں سر۔ کیوں؟ میرا مطلب ہے امن و امان ہے۔ جی سر، بھائی میں کہنا چاہتا تھا کہ کوئی مہم تو میرے سپرد نہیں کی جا رہی۔ نہیں سر، آپ کو ہنی مون منانے کے لیے بہت وقت باقی ہے۔ شکریہ آفتاب کمال، تم ایسا کرو کہ فوری طور پر مختار حسین کے لیے کارروائی شروع کر دو۔